इस बार सियासत में कई सारे नए चेहरे आए हैं और जिस तरीके से इस बार कश्मीर की सियासत चल रही है, कहीं न कहीं ये भी आशंका लगाई जा रही है कि कई सारे इंडिपेंडेंट, कई सारे ऐसे चेहरे जो है वो हिस्सा ले रहे हैं जो कहीं न कहीं अभी तक सियासत में नहीं आए थे। और मैं गांधरबल डिस्ट्रिक्ट की कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करूंगा। एक कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी की अगर नजर डाली जाए तो मियां अल्ताफ के बेटे मेहर अली नेशनल कॉन्फ्रेंस के टिकट से कंटेस्ट कर रहे हैं और नया एक चेहरा सियासत में आए हैं, सईद जमात अली शाहीन जी, जो कि कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी से जो है वो पीडीपी के टिकट पर इंतखाबात लड़ रहे हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया जी वक्त देने के लिए। सियासत को लेकर बात करेंगे, ओवरऑल सियासत को आप किस नजरिए से देखते हैं, खासकर कश्मीर घाटी की बात करेंगे। देखिए जी, अगर सियासत को आप सही मायनों में रिलीजियसली अगर आप सियासत को देखो तो ये बहुत पाक पेशा है, ये बहुत अच्छी इबादत है कि आप लोगों की खिदमत करते हैं, लोगों के मसाइल दूर करते हैं, लोगों की तकलीफ़ें दूर करते हैं, लोगों की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करते हैं, लोगों को सही रास्ता देते हैं, लोगों की एजुकेशन अपग्रेड करते हैं, लोगों के दुख दर्द तकलीफ़ें दूर करते हैं, जो आप उनके लिए हॉस्पिटल्स या बाकी सहूलियात बनाते हैं। तो अगर एक अवामी नुमाइंदा इस चीज़ को वाकई इबादत समझ के रिलीजियसली काम करे तो मुझे लगता है कि इसके बराबर और कोई नेक काम है नहीं। क्या मजबूरी आई जो आपने पीडीपी का दामन थामा और पीडीपी के टिकट से आप कंटेस्ट कर रहे हैं इलेक्शन? बुनियादी तौर मैं एक सरकारी मुलाजिम रहा, बिल्कुल रिटायर, सोशल वर्क मेरा शौक था और रिटायरमेंट के बाद भी सोशल वर्क मेरा जो था वो चलता रहा। तो अभी हमारी कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी जो है ये रिजर्व हो गई एसटी के लिए, तो फिर एक अच्छा खासा लोगों का तांता बंदा रहा मेरे पास कि आप लड़िए, क्योंकि हम भी एसटी हो गए थे, पहले नहीं थे, अब एसटी हो गए थे। हम एसटी पहाड़ियों को रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एसटी मिला, तो लोगों ने कहा जी आप लड़िए, आप एसटी हो गए। तो हमने ये इलेक्शन लड़ना या इतने बड़े इस पंगे में आने को हम पसंद नहीं करते थे, इसलिए हमने कहा नहीं हो सकता। फिर बहुत सारे लोग मेरे पास आए, कॉन्स्टिट्यूंसी के जीजत लोग आए, मुख्तलिफ कम्युनिटीज से लोग आए, कश्मीरी स्पीकिंग आए, पहाड़ी स्पीकिंग आए, एसटी गोजरी स्पीकिंग आए, पख्तून बरादरी के आए, शिना बरादरी के कुछ नुमाइंदे मेरे पास आए। तो उन्होंने मुझे कहा कि हमें आप पर नज़र है और अगर आप हमारी नुमाइंदगी करें तो ये बेहतर होगा। तो उन लोगों की ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये सोचा कि अगर वाकई ये लोग कल मुझे वोट देते हैं, मुझे एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है जिस प्लेटफॉर्म से मैं इस बेबस और इस गरीब आवाम की खिदमत कर सकूं, तो इसके बराबर और कोई नेक काम है नहीं। तो मेरा वही मुद्दा था कि जस्ट टू टेक केयर ऑफ माई पुअर पीपल। तो ये चीज़ जो है, ये जज्बा जो है, ये मुझे सियासत में लेके आया। एक बात बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं और जानना भी चाहते हैं, पीडीपी पे कई सारे इल्ज़ामात आयद किए गए, खासकर 2014 के इलेक्शंस की बात करेंगे, जिस तरीके से नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ये दावा किया था हम आपको जो है सपोर्ट करेंगे, आप बीजेपी के साथ हाथ ना मिलाएं। तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं खलल अभी भी मौजूद है और लोग उसे एक्सेप्ट कर पा रहे हैं जो पीडीपी ने माजी में किया है? देखिए, जो ये सवाल आपने पूछा, इसके लिए मैं तो कोई मौजूद आदमी नहीं हूँ। दिस क्वेश्चन इज बियॉन्ड माई लेवल एंड परटेन्स टू हाई अप्स ऑफ द पॉवर्टी। मैं इसका जवाब, आपने पीडीपी ज्वाइन की है, आपके दिल में क्या था, आपका नजरिया क्या? मैंने पीडीपी में मैंने इसलिए ज्वाइन की कि पीडीपी 2002 में जब मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब इस रियासत के वज़ीर आला बने, सिर्फ 16 MLA थे उनके पास। तो पूरी रियासत में जो तरक्की का एक इनकलाब आया, जो डेवलपमेंट का एक इनकलाब आया, जो नौजवानों की एम्प्लॉयमेंट का एक इनकलाब आया, SRO 43 के सेटलमेंट का एक इनकलाब आया, लोगों को सफोकेशन से उन्होंने बाहर निकाला, सरकार को उन्होंने लोगों के दहलीज तक पहुंचाया। तो ये चीज़ मेरे जहन में थी कि पीडीपी ने बहुत अच्छा किया एज़ कम्पेयर टू एनी अदर पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि 70 साल से बाकी पार्टियाँ जो हैं वो हुकूमत चला रही है। तो मुफ्ती साहब के ये जो दौर था, ये वाकई एक डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़, अमन, सलामती, सेफ्टी, सफोकेशन से लोगों को बाहर निकालना, इन सब चीज़ों के लिए, और ख़ास कर वो चीज़ें जो ह्यूमन बीइंग के लिए, बनी नवा इंसान के लिए ज़रूरी हैं, उनको बरोकार लाने में उन्होंने कोई कसर नहीं बाकी छोड़ी। तो मुझे वही चीज़ मेरे जहन में थी। एंड मुफ्ती साहब के जो बाकी कारवां के साथी थे, जैसे हमारे काजी अफजल साहब थे, लोकल थे, लाहौर के मिनिस्टर थे,
تو ان کا بھی وہی کام کرنے کا سپرٹ رہا. یہ جو ڈیولپمنٹ علاقوں میں ہوئی ہمارے اٹ از بیکاز آف ہم. اچھا ایک اور سوال رہے گا، جس طریقے سے اگر سیاست کو لے کر جب بھی بات اٹھتی ہے تو کئی ساری چیزیں عیاں ہوتی ہے، تو 10 سال میں کوئی ریپریزنٹیٹیو نہیں تھا، کوئی بھی جو ہے باقاعدہ طور پر کسی کے ہاتھ میں خاص کر پاورز نہیں تھے، تو کیا لگتا ہے سینٹر نے کون سی چیز اچھی کی ہے ان 10 سالوں میں جس کا فائدہ جو ہے ایک عوام، مظلوم قوم یا پھر پہاڑی قبیلے کو ہوا ہے؟ دیکھیے جی، جہاں تک پہلے میں جنرل بات کروں گا. چونکہ سرکاری یہ کیا کہتے ہیں عوامی حکومت تو تھی نہیں، بیوروکریسی تھی. جی آنریبل گورنر صاحب حکومت چلا رہے تھے. تو اس دور میں جو میں نوٹس کرتا ہوں وہ یہ ہوا کہ جہاں پر عام پبلک کی جو ریکوائرمنٹ تھی، چونکہ کسی پارٹی کا ایم ایل اے نہیں تھا، کسی پارٹی کا منتری نہیں تھا، تو آفیسر لوگوں نے کیا کیا کہ لوگوں میں جا کے لوگوں کے مسائل دیکھے ایز پر ریکوائرمنٹ. انہوں نے جو پلانز ڈرا کیے وہ پلانز تھرو ہوئے اور وہ پلانز پھر فیلڈ میں ایگزیکیوٹ ہوئے. دیر از نو ڈاؤٹ آن دیٹ. تو کیونکہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا انفلوئنس تھا نہیں، تو انہوں نے یہ سسٹم چلایا ان 10 سالوں میں اور ہوئے ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ہوئی. گورنر صاحب کے دور میں بھی ہوئی ہے، ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، آپ مانتے ہیں؟ آپ دیکھ رہے ہیں وہی ہے. سڑکیں بنی ہیں، بلیک ٹاپ ہوا ہے، آن گوئنگ پروجیکٹس چل رہے ہیں. پی ڈی پی کی جو بڑی لیڈرشپ ہے وہ ہمیشہ ڈیولپمنٹ کو لے کر، البتہ یہ ہے کہ جب عوامی حکومت ہو تو ظاہر ہے عوامی حکومت ہیز اے ویلیو. دے آر اکاؤنٹیبل. ایک ایم ایل اے علاقے کا بنتا ہے تو وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لیے اچھی باتیں ہوں یا بری، ہی از اکاؤنٹیبل. اس لیے یہ الیکشن کا ہونا بہت ضروری تھا. پہاڑی قبیلے کو ایس ٹی کا درجہ دیا گیا ہے، جی. کریڈٹ کسے جاتا ہے؟ پہاڑی قبیلے کو جو ایس ٹی کا درجہ دیا ہے، اس سے پہلے جہاں تک پہاڑی قبیلے کی آپ بات کریں تو پہاڑی قبیلے کو پہلے سرو سلیکشن اس میں کلچرل اکیڈمی میں شعبہ پہاڑی ملا. اس کے بعد ریڈیو سے پروگرام چالو ہوا، دوردرشن سے پروگرام چالو ہوا، کلچر اکیڈمی کا شعبہ فل بنا، خبروں کا شعبہ پھر فل بنا. اس کے بعد پہاڑی ایڈوائزری بورڈ بنے، اسکالرشپ ملے. پھر پچھلی سرکاروں نے 4% پہاڑی اسپیکنگ پیپل کے لیے اسٹیٹ میں کوٹا بھی کیا. تو وقتاً فوقتاً میں سچا آدمی ہوں اور میں سچائی کہوں گا، وقتاً فوقتاً حکومتوں کے ہاتھ میں جس کے جو آیا تو وہ پہاڑیوں کے لیے چھوٹا موٹا مسئلہ کرتے رہے. البتہ ایس ٹی کو وہ ہمیشہ سباٹاج رہی. ایس ٹی کے لیے سیریس کسی نے نہیں لیا. اور یہ جو ایس ٹی ملی یہ ریاستی حکومت کی ریکمنڈیشن سے ملی، آنریبل گورنر صاحب کی ریکمنڈیشن سے ملی اور بھاجپا کی سرکار میں ملی. یہ تو اس پہ تو مانتے ہیں کہ یہ ایک خوشنائم قدم تھا، بڑا اچھا قدم تھا پہاڑی قبیلے ایک کے. کمیونٹی کو زمین سے اٹھا کے آسمان پہ پہنچا دیا، ان کو ایس ٹی دے دیا. اس کو تو کون کہے گا کہ یہ بڑا قدم نہیں ہے. اچھا جس طریقے سے اس وقت گاندربل ڈسٹرکٹ کی بات کریں تو ڈیلیمیٹیشن پروسیس ہوا ہے، اور ڈیلیمیٹیشن پروسیس میں آدھا حصہ جو ہے وہ کنگن کانسٹیٹوینسی کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے. تو اس سے کیا کچھ فرق پڑا ہے اور کس طریقے سے سیاست اس بار ہونے والی ہے؟ دیکھیے انہوں نے کیا فارمولا اپلائی کیا ڈی لمیٹیشن کے لیے، یہ وہ جانتے ہیں ڈی لمیٹیشن کرنے والے. جیسے جب آپ یہاں سے میرے گھر سے شروع کریں، یہ گھر میرا جو ہے یہ کنگن کانسٹیٹوینسی کا حصہ ہے. تو یہ میرے ساتھ والا گھر جو ہے یہاں سے 50 فٹ وہ گاندربل کانسٹیٹوینسی کا حصہ ہے. پھر جب آپ آگے چلیں وتلار کنگن کانسٹیٹوینسی کا حصہ ہے. پھر آگے بہت بڑا ٹاؤن ہے منی گام، وہ گاندربل کانسٹیٹوینسی کا حصہ ہے. وائی دے ڈسٹریبیوٹیڈ اٹ، یا ان کا وہ ڈسٹریبیوشن کرنے کا فارمولا کیا تھا وہ وہی جانے. تو لیکن یہ ہے کہ اب چلائیں گے لوگ. فائدہ ہو سکتا ہے جو یہ ڈیلیمیٹیشن کا پروسیس ہوا ہے، اس سے کیا لوگ خوش ہیں؟ آپ کی آبزرویشن کیا رہی ہے؟ دیکھیے جی، ایز اے میٹر آف فیکٹ جو یہ ڈی لمیٹیشن کا مسئلہ تھا یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے، بڑا پولیٹیکل ایشو ہے. بڑے بڑے سیاستدان اس میں انوالو ہوں گے جن کا ہاتھ ہوگا یا الیکشن کمیشن کا ہاتھ ہوگا. چونکہ آئی واز ناٹ پارٹ آف ایکٹیو پالیٹکس ایٹ دیٹ ٹائم، اس لیے اس کا کیا اثر ہوگا کیا نہیں ہوگا اس کا مجھے پتہ نہیں، یا کیا ہو یہ ٹھیک ہوا یا برا ہوا اس بارے میں بھی مجھے ابھی کوئی اس چیز کا تجربہ نہیں ہے. البتہ ایک چیز ضرور تھی، ہم گاندربل کے ساتھ تھے. یہ 2-3 گاؤں تو گاندربل کا ہمارا جو بھی ایم ایل اے یہاں یا منسٹر لوکل ہوا کرتے تھے تو دے ور ٹیکنگ کیئر آف وی پیپل ایز ویل. حریت نے بھی اب شرکت کر لی ہے پی ڈی پی میں. آپ نے باقاعدہ طور پر آپ ایک سرکار کے ملازم، سرکار کے ساتھ رہ چکے ہیں، کام کر چکے ہیں، اب ریٹائر ہو چکے ہیں. تو آپ نے کیا آبزرو کیا اس وقت کی حریت، اب حریت مین سٹریم میں واپس آ رہی ہے؟ جی دیکھیے جی، ایز ریگارڈس حریت از کنسرن اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ میرا نہ ان سے کبھی تعلق رہا ہے اور نہ آئندہ کبھی ان سے تعلق رکھنے کا کوئی شوق ہے. ٹھیک ہے. آئی واز اے گورنمنٹ آفیسر.
I always worked under the constitution, and henceforth I also want to continue under the constitution. मियां अल्ताफ के बेटे महर अली के साथ आपका मुकाबला होने जा रहा है और महर अली एक बहुत बड़ा नाम भी है क्योंकि मियां अल्ताफ साहब के बेटे हैं और आप भी जाते वाते होंगे उनके साथ, अच्छे खासे ताल्लुकात हैं। तो क्या लगता है मुकाबला किस ओर जाएगा, क्योंकि एक ही घर में आप मान लीजिए कि इख्तलाफात नहीं बल्कि मैदानी जंग शुरू हो चुका है। खेल है, खेल है। देखिए जी, जहां तक मियां महर जी का ताल्लुक है, आई लव हिम, इज अ गुड बॉय। ऐसी बात नहीं है कि मेरे उनसे कोई ज़ातियात हैं या कोई ऐसे मामलात हैं। वो भी मेरी बड़ी कदर करते हैं और हम भी उनकी कदर करते हैं। तो अब सियासत में मैंने अर्ज़ की ना आपको, अब जब लोगों ने उतार लिया तो हम भी किस्मत आजमाई करते हैं, करेंगे। किस्मत आजमाते रहें आप और उम्मीद करते हैं कि कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी की जितनी भी आवाम है वो सही नुमाइंदा चुने, बेहतर नुमाइंदा चुने और इसी के साथ साथ लोगों के साथ बाकायदा तौर पर शाना बशाना चले। फिलहाल के तौर पर देखते रहिए द टाइपराइटर जावेद खान के साथ।